के। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले फैज़ाबाद धरना कमीशन रिपोर्ट, जहां पर जनरल फैज़ को क्लीन चिट दे दी गई। कल भी हमने इस पे प्रोग्राम किया था और आज भी ज़ाहिर है इस पे डिस्कशन कंटिन्यू रहेगी और इसका जवाब लेंगे हम उन अहम शख्सियत से जो कि उस वक़्त के वज़ीर आज़म थे जब फैज़ाबाद में धरना हुआ, और उनके उस वक्त के बयानात और फैज़ाबाद धरना कमीशन के सामने दिए गए जवाबात या बयानात का हम उन्हीं से सवाल जवाब करेंगे। और ज़ाहिर है जिस तरह मैंने पहले आपसे गुजारिश की कि हमने कल भी इस पर डिस्कशन की, बट चूँकि ख़बर इतनी बड़ी है कि जनरल फैज़ को क्लीन चिट दे दी गई, क्योंकि यही नून लीग थी जिनका बयानिया ये था कि फैज़ाबाद धरने ने हुकूमत को मफलूज कर दिया। कुछ सियासतदान मुस्लिम लीग नून के जिनका ताल्लुक उस वक़्त की हुकूमत से था, वो ये भी कहते हुए पाए गए कि इस धरने का मकसद हुकूमत को टॉपल करना था, हुकूमत को वीकन करना था, हुकूमत को क्रिपल करना था, मफलूज करना था। सो इस सब के बावजूद मुस्लिम लीग नून ने क्लीन चिट क्यों दी जनरल फैज़ को, और बिल्कुल उनको एग्जॉनरेट, उनको एब्जॉल्व, किसी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी से क्यों कर दिया, इस पर बात करेंगे आज एक बार फिर। और जिस तरह मैंने पहले कहा कि उस वक़्त के जो वज़ीर आज़म थे उनसे सवाल जवाब करेंगे। इसके अलावा एक और मुद्दे पर भी बात करेंगे। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अडियाला जेल में बात की है, मीडिया से किस तरह की है मैं ज़रा आगे चल के आपको बताती हूँ, लेकिन वो गुफ्तगू इंतहाई भौंडी, बिल्कुल झूठी और बेतुकी है, जहाँ पे उन्होंने एक बार फिर पाकिस्तान की फ़ौजी क़यादत पे इल्ज़ामात लगाए हैं। ये इतने फ्रिवलस हैं और जिस तरह मैंने पहले कहा कि भौंडे हैं, बेतुके हैं, कि इनको रिपीट करने की भी ज़रूरत नहीं है। लेकिन इन बयान से वाज़े होता है कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी फ्रस्ट्रेशन या बौखलाहट का शिकार है। वो बौखलाहट क्या हो सकती है? या तो वो ये हो सकती है कि इस वक्त जो मुल्क में मईशत बेहतर हो रही है, इसका सहरा फ़ौजी क़यादत को भी जाता है, SIFC के क़याम उनके विजन को जाता है, पाकिस्तान में इस्तेहकाम आ रहा है, चाहे सियासी हो चाहे मुआशी हो। सऊदी आला सतही वफ़द कल भी पाकिस्तान में मौजूद था, आज भी एक अहम सऊदी शख्सियत हुक्मरान वो पाकिस्तान में मौजूद हैं। ताल्लुकात पाकिस्तान के बेहतर हो रहे हैं, खारजा एतबार से खारजी ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, अंदरूनी मामलात, सियासी इस्तेहकाम आ रहा है, मईशत बेहतर हो रही है। तो क्या ये सब वो फ्रस्ट्रेशन है, बौखलाहट है? इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान खुद ही फीड करना चाह रहे थे अपनी खबरें, रिहाई की, डील की, NRO की, वो भी नाकाम होती नज़र आ रही हैं। और जिस तरह मैंने आपको पहले कहा कि आपको बताऊंगी कि किस तरह से आज बात की इमरान खान ने अडियाला जेल में, उसकी कुछ एक्सक्लूसिव तफसीलात हैं प्रोग्राम में आगे चल के आपके सामने रखूंगी। पहले मुद्दे की तरफ वापस आते हैं, जो फैज़ाबाद धरना कमीशन। मेरे साथ मौजूद हैं उस वक्त के वज़ीर आज़म जनाब शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जिनका उस वक्त तो ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से था, लेकिन अब शाहिद खाकान अब्बासी साहब अपनी एक अलहदा जमात बनाने जा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू वेरी मच प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। आपने फैज़ाबाद धरना कमीशन ने जनरल फैज़ को क्लीन चिट क्यों दी? सबका यही सवाल है सर। किसने क्लीन चिट दी? सर आप मेरा देखें, ये बड़ा एक गलत बात है। हमारा काम क्लीन चिट देना नहीं होता। क्लीन चिट किसी को मैं नहीं दे सकता, कोई और शख्स नहीं दे सकता। हकाइक पे सवाल पूछे जाते हैं, आप उनके जवाब दे देते हैं हकीकत के मुताबिक। फैज़ाबाद धरना कमीशन क्या कुछ सवाल पूछा गया? आपसे ये सवाल पूछा गया कि जनरल फैज़ का किरदार था? जाने दें, जनरल फैज़ का किरदार मैं उसके बारे में क्या जान सकता हूँ, क्या सराही कर सकता हूँ ना। सर आप वज़ीर आज़म थे जी, या तो आप हद में बात करिए कि मुझे मालूम था या मुझे नहीं था। जिम्मेदारी से बात करूँगा ना जी। तो कमीशन से मेरा इतना ताल्लुक है, उन्होंने नोटिस भेजा जी। कि ये कमीशन बना है, इसको सुप्रीम कोर्ट ने बनाया है जी। और इसके ये TORs हैं जी। वो भी सुप्रीम कोर्ट ने बनाए हैं। मैं पेश हुआ, मैंने कहा जी बात ही है, मैं मुल्क का वज़ीर आज़म था, जो कुछ वफाकी हुकूमत ने किया या नहीं किया, जिसको एक्ट ऑफ कमीशन और ओमिशन कहते हैं, वो मेरी जिम्मेदारी है। मेरे वजीर ने कहा तो मेरी जिम्मेदारी है, मेरी कैबिनेट ने कहा तो मेरी जिम्मेदारी है, मेरे किसी अफसर ने कहा तो मेरी जिम्मेदारी है। ये बात पहली बात है। दूसरा, मैंने कहा कि आप लिख कर सवाल दे दें, मैं आपको लिख कर जवाब दे दूंगा ताकि वहाम ना रहे। तो वो सारे जवाब जो हैं वो इस रिपोर्ट का हिस्सा होने चाहिए। इस रिपोर्ट को पब्लिक कर दें। रिपोर्ट को पब्लिक होना चाहिए। जी बिल्कुल। ठीक। ये देखें ना, प्रेस में स्पेकुलेशन शुरू हो गई है ना। क्लीन चिट कोई शख्स नहीं दे सकता किसी को। आपने जनरल फैज़ को क्लीन चिट दी कि नहीं दी?
से या तो दी है या नहीं दी? ऐसा कोई सवाल नहीं था जनरल फैज़ के बारे में कि मैं उनको क्लीन चिट दूं या ना दूं। नहीं, जनरल फैज़ के बारे में कोई सवाल था? नहीं जी, कोई सवाल। आपकी कितने सवाल आपको दिए गए थे सर? 20-30 सवाल थे। जरा उनका कुछ बता सकते हैं आप? मुझे याद नहीं है, मैं इसलिए कह रहा हूँ मुझे याद नहीं है। अगर आप कहेंगे तो फिर एक प्रोग्राम कर लें, मैं ले आऊँगा सवाल, आपको जवाब दे दूंगा। सर डन, इस पे नेक्स्ट प्रोग्राम हाँ करते हैं और आप बिल्कुल कर लें। लेकिन मेरी गुजारिश कमीशन से ये है कि इसको पब्लिक कर दें। ठीक है, क्योंकि जो मैंने सवाल इसी लिख कर दिए थे कि वो मन और अन उसके हिस्सा बनते हैं, ठीक, उसको तब्दील कोई नहीं कर सकता। ठीक। लेकिन आपने जिम्मेदारी ली, आपने कहा कि बतौर उस वक्त वज़ीर आज़म तमाम तर जिम्मेदारी इस धरने की मेरी थी, और जो समरी आई है, जो ब्रीफ आया है इसका, उसमें ये भी कहा गया है कि उस वक्त की पंजाब हुकूमत और आपकी हुकूमत जिम्मेदार है। आप जिम्मेदार थे फैज़ाबाद धरने? मैं तो जिम्मेदारी कबूल कर रहा हूँ ना। अगर मैंने कोई जुर्म किया तो वो जिम्मेदारी कबूल कर रहा हूँ। इस जिम्मेदारी, अगर जनरल फैज़ ने कोई इलीगल हरकत की है उस धरने में, वो भी उसी हुकूमत का हिस्सा थे। जनरल बाजवा साहब ने की, वो भी हुकूमत का हिस्सा थे। ऐसे इकबाल साहब ने किया, वो भी हुकूमत का हिस्सा थे। अगर जनरल फैज़, जनरल बाजवा ने उस वक्त कुछ किया तो उसकी जिम्मेदारी आप लेंगे? जो उन्होंने इस मामले की मैनेजमेंट के लिए जो फैसले हुए, उसमें अगर कोई उन्होंने कानूनी काम किया है तो मैं उसको जिम्मेदार। सर वो तो एहसन इकबाल ने भी कहा, और गालिबन आपने भी कहा, तरदीद कर दीजिएगा या तस्दीक के कहा गया कि इस कमीशन ने भी उसको रिप्रोड्यूस किया है कि हुकूमत ने खुद रिक्वेस्ट की उस वक्त की आर्मी से कि आप हमारी मुआविनत करें इस धरने को ख़त्म करवाने में। दैट इज राइट और नॉट? हमेशा होता है, आप डिस्कशन करते हैं कि इसको सर, हल किया हमेशा जाए। तो होता हमने है, but हमने इस फैज़ाबाद के मामले में हमने हुआ? फौज को इस्तेमाल नहीं किया, ये बात भी दुरुस्त है। ये बात दुरुस्त है कि उस वक्त हुकूमत ने रिक्वेस्ट नहीं की थी फौज से? मुझे नहीं पता रिक्वेस्ट की थी नहीं, लेकिन फौज को इस्तेमाल नहीं किया गया, वहाँ फौज डिप्लॉय नहीं हुई थी। ठीक है, लेकिन रिक्वेस्ट की गई थी फौज से कि हमारी मुआविनत की जाए? हो सकता है की गई, मुझे याद नहीं है, लेकिन फौज डिप्लॉय नहीं हुई थी। बराह रास्त डिप्लॉयमेंट नहीं हुई थी वहाँ पर उनकी, मुझे याद है कि पैरामिलिट्री फोर्सेज जो थे, रेंजर्स मौजूद थे, लेकिन उन्होंने भी कोई फ्रंट लाइन एक्शन उनका नहीं था। क्योंकि उस वक्त फौज से मंसूब ये भी आया था कि फौज ने इनकार कर दिया कि हम नहीं फौज इनकार नहीं कर सकती, माजरत से कहूँगा। फौज को रिक्वेस्ट की ही नहीं, फौज को वफाकी हुकूमत रिक्वेस्ट करती है तो दे आर बाउंड बाय कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, लेकिन रिक्वेस्ट नहीं, क्योंकि एहसन इकबाल का बयान रिप्रोड्यूस हुआ है इस समरी में जो कहता है कि हुकूमत ने दरख्वास्त की थी फौज से कि आप किरदार करें। जी अब उस वक्त के इंटीरियर हो मिनिस्टर सकता है ये डिस्कशन हुआ हो, लेकिन फौज डिप्लॉय नहीं हुई थी। सर वो तो एक अलग मैटर है ना। एक चीज़ हो रही है कि जी आपने वहाँ पे डिप्लॉयमेंट करनी है सिक्योरिटी के लिए, एक चीज़ हो रही है कि आप उनको एंगेज करना चाह रहे हैं किसी पॉलिटिकल मैटर में। ये एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन थी। जब आप फौज वहाँ डिप्लॉय करेंगे तो फौज सिर्फ गोली चलाती है ऐसे मामले में। दैट्स द सेम थिंग, फौज डंडे लेकर नहीं आती, पुलिस की तरह वो राइट कंट्रोल नहीं करते, उनको आप डिप्लॉय करते हैं जब और कोई सारे इश्यूज एग्जॉस्ट हो जाएं। दे आर प्रोग्राम्ड फॉर शूट टू किल, दे आर प्रोग्राम्ड फॉर दैट। डिप्लॉयमेंट नहीं हुई थी। ठीक, वो तो नहीं हुई थी, लेकिन एक मामला ये भी है कि फौज को पॉलिटिकल एंगेजमेंट के लिए इन्वॉल्व किया जाना, वो हुआ था कि नहीं? एंगेजमेंट के लिए फौज को इन्वॉल्व नहीं किया गया था। ठीक है, क्योंकि एहसन इकबाल की तरफ से स्टेटमेंट जो है इस कमीशन की समरी में रिप्रोड्यूस हुआ है कि उन्होंने कहा कि जी हमने रिक्वेस्ट की थी फौज को कि हमारी मुआविनत करें। हो सकता है उन्होंने बातचीत की और मुझे उसका इल्म नहीं है, अगर वो ये कह रहे हैं तो बात दुरुस्त होगी। ये आपके सवालों से जो एहसन इकबाल साहब फरमा रहे हैं वो मेरी जिम्मेदारी है, वो दुरुस्त बात होगी। मुझे हर बात की 8-9 साल गुजर गए। सबकी जिम्मेदारी आप क्यों उठाएंगे? मैं वज़ीर आज़म था। अगर किसी ने कोई गलत काम भी किया है, गलत काम फैज़ाबाद तो वो धरना में, जिम्मेदार है, इलीगल काम का वो जिम्मेदार है, जो लीगल एक्शन है वो मेरी जिम्मेदारी है। सो कमीशन कहता है कि उस वक़्त की विफाकी हुकूमत जिम्मेदार थी चाहे जो भी एक्शंस हुए थे, और कमीशन ने रिप्रोड्यूस किया। कौन जिम्मेदार होगा? अमेरिका जिम्मेदार होगा, विफाकी हुकूमत जिम्मेदार होगी। सर इसका मतलब है कि कमीशन इस फैज़ाबाद धरने की नाकामी का, इसकी नाअहली का, मामलात के ख़राब होने का, 7 अफराद के जाँ बहक होने का, सैकड़ों के ज़ख्मी होने का, स्टेट का बिल्कुल एक तमाशा बन जाने का, स्टेट के कमज़ोर हो जाने का, सारी जिम्मेदारी आप पे डाल रही है और आप उठा रहे हैं? नहीं, मैं जिम्मेदारी उसको मैनेज करने की उठा रहा हूँ। जो कुछ वहाँ पर हुआ हमने उसको मैनेज किया, वहाँ पर किसी शख्स की हलाकत नहीं हुई। सर लेकिन कमीशन कह रहा है कि इस धरने को संभालने में या इसको मैनेज करने में जो नाकामी है वो शहबाज शरीफ की पंजाब हुकूमत और उस वक्त की विफाकी हुकूमत की थी। इसीलिए आप कह रहे हैं कि कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक हो जानी चाहिए। पब्लिक कर दें, ये स्पेकुलेशन मत करें। आप 8 साल बाद कमीशन बनाकर किसी को पूछते हैं नहीं, उल्टे सीधे सवाल आप लिख के भेज देते हैं, वहाँ से आप ये अखज़ करेंगे कि शहबाज शरीफ साहब ने, ये बिल्कुल ठीक बात है, पंजाब हुकूमत ने कोई उसमें अमल दखल नहीं किया, उनकी कोई कारकर्दगी उसमें नहीं थी, पंजाब पुलिस शामिल नहीं हुई उनको रोकने में मुजाहिरीन को, ये उनका फैसला था।
وہ حکومت تھی, ان کا فیصلہ تھا. تو یہ پنجاب حکومت کی نااہلی ہے یا ناکامی ہے یا ناکامی ہے, نیگلیجنس ہے. محترمہ فیصلہ اور نااہلی میں بڑا فرق ہوتا ہے. میں حکومت ہوں نا. سر فیصلہ غلط بھی ہو سکتا ہے نا, اور اگر غلط فیصلہ ہے فیصلہ غلط ہو تو نیگلیجنس انسان غلطی ہے. نہیں, نیگلیجنس اور غلطی میں فرق ہوتا ہے. نیگلیجنس وہ ہوتی ہے جب آپ ایک بات جانتے ہوئے بھی کوئی کارروائی نہ کریں. غلطی یہ ہوتی ہے کہ میں نے ایک فیصلہ کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے, ماڈل ٹاؤن میں میری حکومت کو مفلوج کیا گیا, وہاں پر پرچے بنے اعلیٰ افسران پر, پولیس پر, وزیر قانون پر, داخلہ پر, سیکرٹریوں پر, چیف منسٹر پر. اس کے بعد وہ حکومت کام نہیں کرے گی. جس طرح میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ جب تک نائب رہے گا, اگر آپ پرچے بنائیں گے نائب کے تو حکومت کام نہیں کرے گی. تو پنجاب حکومت نے جب یہ دھرنا ہوا تو انہوں نے کہا کہ بہتر پالیسی یہ ہے کہ ہم اس میں کوئی مداخلت نہ کریں کہ کوئی یہاں پر جانی نقصان ہو جائے, کل یہی پرچے اور GIT اور یہ تماشے ہوں گے. تو وہ ان مظاہرین کو لا کر فیض آباد چھوڑ گئے, اور اس کے بعد انہوں نے کسی بھی وہاں قانونی کارروائی میں حصہ نہیں لیا. سو آپ فیض آباد دھرنا کمیشن جو رپورٹ ہے اس کی فائنڈنگز سے ایگری کرتے ہیں؟ فائنڈنگ میں دیکھوں گا تو ایگری کروں گا نا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ رپورٹ اس وقت جو سمری سامنے آئی ہے آپ اس کو کریڈیبل نہیں سمجھتے؟ کریڈیبل مجھے سمری دے نا, اس لیے رپورٹ پبلک ہونی چاہیے. رپورٹ پبلک کریں نا. آپ کیوں ڈرتے ہیں؟ ہم کیوں ہر رپورٹ کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں؟ آپ مطمئن تھے اس سارے پروسیس سے جو فیض آباد دھرنا کمیشن میں بالکل مطمئن نہیں تھا. نہیں تھے آپ مطمئن؟ کیوں مطمئن نہیں؟ کیونکہ اس کا ایک پروسیس ہوتا ہے نا. میں نے سوال کا جواب دیا, آپ مجھے بلائیں پوچھیں جی آپ نے یہ جو جواب دیا اس کا کیا مقصد ہے, اس کی کیا بات ہے, کوئی مزید بات آپ کرنا چاہتے ہیں جو سوالات میں نہیں ہے. وہ پروسیس نہیں ہوا, جرح نہیں ہوئی. جرا ضروری اگر پوچھتے ہیں بھئی یہ آپ نے بات کی ہے, آپ مزید کو بات کرنا چاہتے ہیں, مزید نالج ہے جو ان سوالوں سے باہر ہے, یہ طریقہ ہوتا ہے. اب سر اس وقت مسلم لیگ نون کا بیانیہ, اس وقت آپ نون لیگ میں شامل تھے, نون لیگ کی طرف سے وزیر اعظم تھے آپ, اس وقت نون لیگ کا بیانیہ تھا کہ یہ دھرنا کروایا گیا ہے ہماری حکومت کو ٹاپل کرنے کے لیے, ہمیں کمزور کرنے کے لیے. آپ نے خود بھی ایک بیان دیا کہ یہ حکومت کو مفلوج کرنے کی ایک کوشش تھی. آپ آج بھی سمجھتے ہیں؟ حکومت کو مفلوج کیا گیا, ہم نے اس کو مینیج کیا, بات ختم ہو گئی. اور مفلوج کس کی طرف سے کیا گیا؟ صرف جو دھرنا کرنے والے تھے وہ تو سامنے تو وہی تھے نا. میں اب یہ اسپیکولیٹ کر دوں کہ پیچھے غریدہ فاروقی تھیں, انہوں نے بھیجا تھا وہاں سے, وہ لاہور گئی تھیں, ملی تھیں. اسپیکولیشن ہی ہوتی ہے نا. سر یہ اسپیکولیشن تو مسلم لیگ نون کرتی رہی اس وقت, اور آپ مزید اسپیکولیشن چاہتی ہیں؟ نہیں سر, اس وقت کیونکہ آپ نون لیگ کا حصہ تھے نا. اگر آپ نے یہ کھوج لگانا ہے نا, ایک کمیشن بنا دے حکومت. آج حکومت کے وزراء کہہ رہے ہیں کہ نہیں وہاں کچھ ہوا تھا, نہیں ہوا تھا, دوسرے لوگ بھی کہہ رہے ہیں, تو حکومت ایک کمیشن بنا دے. یہ کمیشن سپریم کورٹ کے کہنے پہ بنا ہے ایک اسپیسیفک پرپز کے لیے. اگر آج بھی سپریم کورٹ کی یہ ذمہ داری ہے, ان کا رائٹ ہے کہ ہمیں بلا کے پوچھیں, اسپیسیفک سوال کریں, اور میری یہ ڈیمانڈ ہوگی ایسی صورت میں کہ ان کو میڈیا کے سامنے یہ سوال کریں تاکہ ابہام ختم ہو جائے. لائیو سماعت ہو, اوپن ہیئرنگ ہو اس کی. یہ آپ ہمیشہ کہتے ہیں, آپ نیب کے بارے میں کہتے رہے. کیونکہ غریدہ فاروقی ہم الزام نہ لگائے کہ آپ کلین چٹ دے رہے ہیں. سوالات کر رہے ہیں. نہیں آپ نے کہا کلین چٹ دے دی ہے. سر یہ کلین چٹ ہے, اس کو ایکسیپٹ کیا جائے کہ نہ کیا جائے, اس پہ آپ کا میرا اختلاف ہو سکتا ہے. سر کلین چٹ دینے کی میں اختیار ہی نہیں رکھتا, میں جج نہیں ہوں, سر اس وقت چونکہ آپ نون لیگ کا حصہ تھے, اب تو آپ نہیں ہیں, اب آپ ماشاءاللہ اپنی الگ جماعت بنانے جا رہے ہیں. جو کچھ کیا ہے میں اس کی ذمہ داری اٹھا رہا ہوں. نہیں سر, اس وقت نون لیگ کا بیانیہ بھی یہ تھا نا کہ جنرل فیض اس کے پیچھے ہیں, ایجنسیز اس کے پیچھے ہیں. میری حکومت نے کبھی ایسا کوئی بیان نہیں دیا. سر جب آپ نے یہ کہا کہ ہماری حکومت کو مفلوج کرنے کی کوشش کی گئی, بالکل مفلوج کرنے کی کوشش, اور آپ کی دیگر پارٹی کے لوگ, اس وقت کی کابینہ کے لوگ بیانات دے رہے ہوں, ایجنسیز پیچھے تھی, جنرل فیض پیچھے تھے. بلوچستان گورنمنٹ غائب ہو گئی تھی, وہاں پر الیکشن سینٹ کی چوری ہو گئے, سینٹ کے چیئرمین کا الیکشن چوری ہے, سب ہمارے ملک میں تماشے لگے ہیں. ان سب کے پیچھے کون؟ ان سب کے پیچھے یہ سب آرگینک تھا. کمیشن بنا دے, آپ کو پتہ چل جائے گا. سب کے پیچھے وہی تماشے ہمارے ملک میں جو 70 سال سے ہو رہے ہیں, ان تماشوں کو ختم کریں. آج الیکشن میں کیا ہوا, یہ بڑی اہم بات. یہ ہم جو یہ ایک تسلسل ہے ان خرابیوں کا, یہ جہاں پہ ہم آج کھڑے ہیں انہیں خرابی کی وجہ سے کھڑے ہیں. انہیں خرابیوں کو آپ اپنی الگ جماعت بنا کے ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں, میں اس پہ ذرا آتی ہوں, بٹ لیٹس ریپ اپ دس ڈیبیٹ اباؤٹ فیض آباد. جماعت بنا کر میں ایک بہتر سیاست کی بات کر رہا ہوں. سیاست اقتدار کا صرف حصول نہیں ہوتا ہر قیمت پر, سیاست وہ نہیں ہوتی جو آج ملک میں ہے.
سر وی ول کم ٹو دیٹ ڈبیٹ, لیکن اس پہلے اس جو ایگزسٹنگ ڈبیٹ ہے فیض آباد دھرنے کی, اس پہ لاسٹ کوشچن اس کو ریپ اپ کر لیں. آپ نے کہا کہ جی حکومت اس پہ کوئی کمیشن بنا دے. جی بالکل, اگر ان کو کوئی ابہام ہے کہ یہ حکومت میں تو وہی ہیں شہباز شریف وزیر اعظم ہیں جو اس وقت پنجاب کے چیف منسٹر تھے, سو ان کے تحت بنے گا کمیشن, تو کنٹروورشل نہیں ہو جائے گا؟ ان کے تحت نہیں ہوتا کمیشن, جو ہوتا ہے انڈیپینڈنٹ ہوتا ہے, ایک ایکٹ ہے اس کے تحت کمیشن بنتا ہے. سر ابھی جو بنایا جانا تھا کمیشن 6 ججز کے خط کے معاملے پہ, اس میں بھی یہی رولا پڑ گیا نا جی, کہ وزیر اعظم بنا رہے ہیں, متنازع ہو گیا وغیرہ وغیرہ. ہمارے کمیشنز کی تاریخ, میں 8ویں میں پڑھتا تھا, حمود الرحمان کمیشن جب بنا تھا, تو اس دن سے آج تک جو کمیشن بنے, اس سے پہلے بھی کمیشن بنے ہیں, ان سب کے 2 مقاصد ہوتے ہیں. ایک جرم کرنے والے کو بچانا اور حقائق پہ پردہ ڈالنا. جرم کرنے والے کو بچانا جی جی, اور جس حقائق نے پہ جو کچھ پردہ کیا ڈالنا. ہے اس کو بچاؤ اور حقائق پہ پردہ ڈالنا. فیض آباد دھرنا کمیشن کا بھی یہی مقصد, سب کمیشنوں کا یہی مقصد ہوتا ہے. کوئی پارلیمانی کمیشن بننا چاہیے, بیکاز خرم دستگیر خان صاحب کل پروگرام میں پارلیمانی کمیشن بنا لیں, لیکن آپ کے پاس کہ ایک کمیشنز ایکٹ, پارلیمانی کمیشن کے ٹی او آرز بڑے لمیٹڈ ہوں گے. ایک کمیشنز ایکٹ ہم نے بنایا تھا 2017 میں, ایک لا ہے, اس کے تحت کمیشن بنتا ہے, اس کی پروسیڈنگز پبلک بھی ہو سکتی ہیں. اس کو کمیشن سر وہ بائنڈنگ ہے کہ وہ پبلک ہوں گی, وہ بائنڈنگ نہیں, بائنڈنگ نہیں ہے سر, وہ ایکٹ کے اندر بائنڈنگ ہے کہ مسٹ بی میڈ پبلک. نہیں, بائنڈنگ نہیں ہے سر اس میں امینڈمنٹ. چلیں میں آپ کی بات مانوں, میں کلین چٹ دے دیتا ہوں. سر میرا نام خریدہ فاروقی ہے, جنرل فیض حمید نہیں ہے. نہیں, آپ کو بھی دے دیتا ہوں. آپ کو بھی, آپ نے تسلیم کر لیا کہ آپ نے بھی, اگر مجھ پہ الزام ہے, میں تو کلین چٹیں دینے والا, آپ بھی لے لیں کلین چٹ. So this was all on a lighter note. اس کو کوئی سنجیدہ, یہ والی جو گفتگو یہ ساری بات ہی سنجیدہ نہیں ہے, یہ چند ایک جملے سے تماشا لگائے ہوئے ملک کا, تو یہاں سنجیدہ بات کرنے کی جگہ نہیں ہے. اب آپ کی جو علیحدہ سے آپ سیاسی جماعت بنانا چاہ رہے ہیں, سر کب تشکیل پا رہی ہے آپ کی جماعت؟ یہ 4-6 ہفتے میں انشاءاللہ. فارمیشن ہو چکی ہے, رجسٹر ہو چکی ہے؟ جی فارمیشن ہوگی, انلسٹمنٹ کرا رہے ہیں اس کی انشاءاللہ. ای سی پی میں رجسٹریشن اس کی ہو رہی ہے, انلسمنٹ اسے کہتے ہیں, وہ ہم پروسیس کو بھی پورا کر رہے ہیں. ٹھیک, نام آپ نے اس کا تجویز کر لیا؟ نام بھی اس میں جب آئے گا تو ابھی نام حتمی نہیں ہوا, جب آئے گی آپ کے سامنے نام آ جائے گا. سر اسپیکولیشن یا آپ اس کو کوسچنز کہہ دیں, یہ بھی کیے جا رہے ہیں کہ شاید آپ رائے دے دیں نام کے بارے میں. ہم کس چیز کے بارے میں سر, کیا نام ہونا چاہیے؟ سر میری کیا مجال, میں صرف ایک صحافی ہوں, میں سوال آپ سے کر سکتی ہوں. 170 جماعتیں بنی ہوئی ہیں تقریباً, یا بیسٹ وشز میں آپ کو ضرور دوں گی, کیونکہ ملک میں ایک نئی سیاسی جماعت کی گنجائش بھی ہے اور اسپیس بھی موجود ہے, اور آنی چاہیے کچھ نئی سیاسی جماعت جو کریڈیبل ہو, جس کے اندر کمپٹنس ہو, جو ملک میں بہتر سیاست کر سکے. ورنہ 170 سیاسی جماعتیں موجود ہیں, انہوں نے ملک کو دیا کچھ نہیں ہے. یہی مقصد ہوگا آپ کی نئی سیاسی جماعت میں. نیا کیا ہوگا؟ چہرے کوئی نئی سوچ ہوگی, ملک کے معاملات کی حل کی بات ہوگی. نئی سوچ لیکن پرانے چہروں کے ساتھ. پرانے چہرے نہیں, میرا چہرہ پرانا ہی ہے نا, میں 36 سال, مجھ سے سینئر سیاستدان کم ہے اس ملک میں اس وقت, 36 سال ہو گئے. لیکن آپ کے پاس کریڈیبلٹی اگر ہو, کمپٹنس ہو, انٹیگریٹی ہو, ایسے لوگ ہی ملک کو چلاتے ہیں. اور تو ایسے لوگ اکٹھے, بات ہے لوگوں کی, بات ایک سوچ کی ہے کہ ہم نے گالی نہیں دینی, ہم نے دوسرے کی حد تک نہیں کرنی, ہم نے اس کی بےزتی نہیں کرنی, ہم نے ہر قیمت پر اقتدار کی کوشش نہیں کرنی, ہم نے آئین کے مطابق معاملے کو چلانا ہے. یہ آج ضرورت ہے ملک کی. لیکن جو آپ کی 3 بڑی جماعتیں ہیں وہ اس راستے سے ہٹ گئی ہیں. سر اس سیگمنٹ کا ٹائم, آپ کے ساتھ گفتگو کا ٹائم ختم ہو رہا ہے. آئی وش کہ تھوڑا زیادہ ٹائم آپ سے ہمیں ملتا آپ کی مصروفیات کی وجہ سے, تو کچھ مزید آپ کی پولیٹیکل پارٹی کے بارے میں بھی گفتگو رہتی. بیسٹ وشز, دوبارہ آپ کو زحمت دے دیں گے, بیسٹ وشز میں ضرور دے سکتی ہوں, چاہے نام سجیسٹ کروں یا نہ کروں, وچ از ناٹ مائی پلیس. تھینک یو ویری مچ سر. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے پاکستان تحریک انصاف بانی پی ٹی آئی کے بیانات کے حوالے سے بات کریں گے, جو بالکل بھونڈے اور بے تکے ہیں, لیکن وہ کیوں دے رہے ہیں, فرسٹریشن, بوکھلاہٹ میں ایسے بیانات آ رہے ہیں, اور آج ہوا کیا عدالت میں, ایکسکلوسیو تفصیل آپ کو پہنچاؤں گی, سناؤں گی آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں بات کریں گے پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے اور کچھ دیگر سیاسی معاملات کے حوالے سے. آج اڈیالہ جیل میں بانی پاکستان تحریک انصاف کی پیشی تھی. وہاں پر انہوں نے جو سٹیٹمنٹس دی ہیں وہ بظاہر فرسٹریشن کا یا بوکھلاہٹ کا شکار سٹیٹمنٹس لگتی ہیں, جہاں پہ انہوں نے فوجی قیادت کے خلاف ایک بار پھر بھونڈے, بے تکے اور جھوٹے اور انتہائی سنگین الزامات عائد کیے ہیں. یہ پہلی بار نہیں ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے فوجی قیادت پہ اس طرح کے الزامات لگائے گئے ہیں. اس وقت ملک میں صورتحال یہ ہے کہ معیشت رفتہ رفتہ سنبھل رہی ہے, صحیح ٹریک پہ آ چکی ہے.
स्टॉक एक्सचेंज अच्छा परफॉर्म कर रही है, लोकल इन्वेस्टर्स हों चाहे फॉरेन इन्वेस्टर्स हों, उनका पाकिस्तान की मईशत पे एतमाद बहाल हो रहा है। एक सऊदी हाई लेवल डेलीगेशन कल पाकिस्तान में मौजूद था, आज भी एक सऊदी आला शख्सियत पाकिस्तान में मौजूद हैं। इन्वेस्टमेंट की बात हो रही है, SIFC का विजन जो कि फ़ौजी क़यादत का है, जिसके लिए आर्मी चीफ ने और पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों ने बड़ी मेहनत की है, हुकूमत के साथ भी मुआवनत की है, हुकूमत की भी बड़ी मेहनत है इसमें। सो वो विजन फ़ौजी क़यादत का कामयाब हो रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो बज़ाहिर ख़बरें सामने आ रही थी इमरान खान की रिहाई के बारे में, और इसके अलावा जो ख़बरें फ्लोट कर रही थी किसी डील की, किसी NRO की, वो नाकाम हो रही हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला वो भी उस तरह से एग्रेसिव सियासत नहीं कर रहे या एग्रेसिव तर्ज हुक्मरानी नहीं दिखा रहे। अपोजिशन की तहरीक फ़िलहाल बेजान नज़र आती है। क्या इसकी वजह माइनस इमरान है, और क्या ये सब वो फ्रस्ट्रेशन या बौखलाहट की वजूहात है कि इमरान खान ने आज एक बार फिर फ़ौजी क़यादत को टारगेट किया है? इसी पर सवाल करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को इस सेगमेंट के लिए क्वेश्चन आंसर्स डिबेट के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा MNA हैं जुनैद अकबर खान साहब, और राना एहसान अफसल साहब मुस्लिम लीग नून के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं और इस वक्त वफाकी काबीना का हिस्सा भी हैं। जुनैद खान साहब, आपने सुन लिया होगा इमरान खान का वो स्टेटमेंट, दोहराने की ना तो ज़रूरत है और ना ही वो दोहराने के काबिल है, लेकिन फ़ौजी क़यादत पे बड़े संगीन और बड़े बेतुके से वो इल्ज़ामात आयद किए गए हैं। वजह क्या है इसकी? फ्रस्ट्रेशन, बौखलाहट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपने जो अल्फाज मेरी क़यादत के लिए इस्तेमाल किए, मैं तो पहले उसकी मज़म्मत करता हूँ। पहले तो किसी को ये हक़ नहीं होना चाहिए कि जो बात आपने ना खुद सुनी है ना आपने पढ़ी है, क्योंकि जब कोई किसी और के कहने पे इसकी क्या है कि खान ने किसके सामने ये बात की, उसकी तो मैं तो मुझे पहली दफ़ा आपसे सुना हूँ कि पहले तो खैर नहीं सुना, मैं पहले भी सुन चुका हूँ, लेकिन इसकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं इन अल्फाज की। क्या खान ने ये कहा है कि आप नहीं कह रहे हैं कि इमरान खान ने वो बातें नहीं की जो उनसे मैंने कहा रिपोर्टर्स ने जो रिपोर्ट किया? आप जो कर रहे हो जिन अल्फाज में आपने उसकी की, आपने मेरा ख्याल है आप है हमारे मोहतरम है, लेकिन एक सहाफ़ी के मेरा नहीं ख्याल ये सूट करता है कि एक PM को XPM के लिए जिसके अपने इतने फॉलोअर है इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करें। तो मेरा ख्याल है कि आप साफ़ी रहे और सवाल की इजाज़त दें। अगर आप मुझे सवाल, क्या बिल्कुल आपको साबिक वज़ीर आज़म को ज़ेब देता है कि वो फ़ौजी क़यादत के बारे में इस किस्म के इल्ज़ामात लगाएं? इल्ज़ामात को बिल्कुल ये नहीं ज़ेब देता, लेकिन इदारों को भी ये ज़ेब नहीं देता जो हो रहा है, जो सुप्रीम कोर्ट में जो जज साहिबान कह रहे हैं। तो ये इन चीज़ों में इल्ज़ामात है ना, अभी इनके सबूत तो नहीं, ये भी इल्ज़ाम है ना। आपने क्या कि खान साहब ने कहा, किसके सामने कहा है? सर ये कोर्ट रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया है। तो रिपोर्टर्स कोई और चीज़ें भी रिपोर्ट करती है। देखिए मेरे ख्याल से जो मेरा ये ख्याल है कि अगर उसकी बात आपने खुद सुनी है तो आप इसकी जितनी भी उसकी कर ले, आपको आज़ादी है। लेकिन ये सर आप कह रहे हैं कि वहाँ पर जितने भी सहाफ़ी मौजूद थे 20, 30, 40 सहाफ़ी, वो सब गलत कह रहे हैं। सहाफ़ी और भी कई चीज़ें होती हैं, इसको आप एक और हर बात आप जो है वो सही हो, हर बात वो रिपोर्ट हो और वो सही भी हो ना। तो ये मेरा नहीं ख्याल, थोड़ा गुजारा करना चाहिए इस पर। मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि एक ऑथेंटिक बात आपके पास आए तो बेशक फिर आपकी है, आप राय कायम कर सकते हैं। सर शेर अफजल मरवत के बयान की भी तरदीद कर दी जो खुद उन्होंने मेरे प्रोग्राम में किया था सऊदी अरब के बारे में। आज इमरान खान के बयान की तरदीद कर रही है PTI, आज इमरान खान के बयान की तरदीद कर रही है। मैं आपकी बात की जो है उसकी मजम्मत करता हूँ, जो अल्फाज आपने इस्तेमाल किए उसकी मेरे पास है नहीं, मैंने सुनी नहीं है खान साहब की अल्फाज कि उसने ये कही कि नहीं। शेर अफजल साहब की बात का बिल्कुल मैं मजम्मत करता हूँ, वो पार्टी की पॉलिसी नहीं थी। खान ने उसने कहा, पार्टी ने आज उसको डिसोन किया और पार्टी इंशाल्लाह उससे पूछेगी कि आपने किस शो कॉज देंगे आप शेर अफजल मरवत को, शो कॉज देंगे इस पे? तो नहीं कि मैं शो कॉज पार्टी की बात सर आप मैडम वो उसके इख्तियार है, देना चाहिए। मैं आपको कहता हूँ, मैं इसके साथ एग्री हूँ कि देना चाहिए ऐसी चीजें जो आपके पास। उसने ये कहा कि मैंने खान को बताया, ये नहीं कहा कि खान ने मुझे कहा। बाकी ये है कि जब क़यादत के साथ फासले होना तो इस तरह की चीजें आती है। हमारा उसके साथ राबिता नहीं होता, हमारा जो है वकीलों के अलावा तो हफ्ते में जो है हमें इजाजत दी गई 6 बंदों की। तो जब क़यादत का गैप आ जाए तो इसी तरह की चीज़ें होती है। तो यही तो हमारा गिला है कि हमें क़यादत से मिलवाया जाए ताकि हम उनसे गाइडलाइन लें, वो हमें गाइड करे, वो हमें बताए, ताकि वो मैं जाके उससे खुद ये पूछूँ। मेरे पास मुलाकात का टाइम नहीं होता, हमारे पास मिलने की हम नहीं जा सकते। तो जब ये पाले होते तो फिर इसी दरमियान में चीज़ आ जाती। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बात ऑथेंटिक ना हो तो इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करने सर ये कोर्ट रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया है। मैं इस पे दोबारा आपसे बात करती हूँ, बट राना साहब कुछ कहना चाहते हैं। देखिए इसके ऊपर 2-3 चीज़ें तो तय हो गई ना, कि एक तो इन्होंने जो खान साहब ने आज जो बातें की उसकी ऑथेंटिसिटी पे तो ये सवाल उठा रहे हैं, लेकिन इनके रिएक्शन से ये लग रहा है कि उन बातों को ये भी ओन नहीं करते।
ورنہ یہ کہتے کہ جو وہ باتیں انہوں نے کی ہیں ٹھیک کی ہیں، تو انہوں نے آتھینٹسٹی کے اوپر کیا. وہ تو ڈیفینیٹلی کورٹ رپورٹرز اگر رپورٹ کر رہے ہیں تو ایسے ہی ہوا ہوگا، لیکن انہوں نے ان باتوں کو اون نہیں کیا. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جماعت کے اندر لوگ اس سیاست کو جو خان صاحب کرنا چاہتے ہیں اور ہمیشہ کرتے آ رہے ہیں اس کو اون نہیں کرنا چاہتے، اور وہ لوگ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں دوسرا اس کے اندر جو شیر افضل مروت صاحب نے جو بات کی، اس کو حکومت کی کیا پالیسی تھی. اگر ہم شاید یہ پی ٹی آئی کی حکومت ہوتی تو اس کو وہ اچھال کے بہت ڈرامہ کرتی اور کہتی کہ دیکھو انہوں نے کیا کہا ہے. اور یہ ہماری یہ کوشش نہیں تھی. ہماری کوشش تھی کہ ہمارے بھائی آئیں، سعودیز نے ہمارے پہ اعتماد کیا ہے، اور ایک پرائم منسٹر شہباز شریف کے وزٹ کے جواب میں وہ آئے اور انہوں نے ان کے اوپر اعتماد کیا، پوری حکومت پہ اعتماد کیا. پہلے آرمی چیف کا وزٹ بھی رہا، ایس آئی ایف سی کا وزٹ بھی رہا، بہت کلیکٹیو ایفرٹ تھا. وزیر اعظم شہباز شریف نہیں تھے تب بھی آرمی چیف کے ہماری وزٹس ہو رہے گورنمنٹ تھے. کا فوکس تھا کہ ہم کوئی بری نیوز اس کو سپریڈ نہ کریں یا اس سے اپنا سیاسی مفاد لے کے ہم اپنے ریلیشن شپس کو سٹرین نہ کریں. تو یہ بھی برعکس ہے جو ان کی جو سیاست کا طرز رہا ہے. بہرحال دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو خان صاحب نے آج جو بیانات دیے، پھر یہی چیزیں سوشل میڈیا پہ ریزونیٹ کرتی ہیں اور یہ پھر پھیلتی ہیں. ان کا جو سوشل میڈیا کا جو ان کے فالوورز ہیں وہ انہی چیزوں کو اٹھا کے، اور پھر جب یہ اینٹی سٹیٹ کام شروع ہو جاتا ہے تو یہ کہتے ہیں ہمارا تو اس میں رول ہی نہیں ہے. پھر 9 مئی ہوتا نہیں پھر یہ کہتے ہیں ہمارا تو اس میں رول ہی نہیں ہے، ہمیں آپ کیوں کہہ رہے ہیں. یہی وہ بنیادی باتیں ہیں خان صاحب کو جو اگر وہ اپنی زبان کو سنبھالیں، اگر وہ جس طرح میر جعفر میر صادق کی بات کی تھی، اشتعال ڈلائے، پولرائزیشن کی سیاست کو ختم کریں. کہا گیا اور کیا کیا کچھ نہیں کہا گیا. یہ سب باتیں جنید اکبر خان صاحب یہ ماضی کا حصہ ہیں. عمران خان کے میں اپنی بھائی کے ساتھ اختلاف کرتا ہوں. ہم خان صاحب کی ہر بات کو اون کرتے اور خان صاحب کے ساتھ ہے. خود ہی تضاد آ گیا ان کی بات. نہیں میں کہہ رہا ہوں کہ وہ بات اتھینٹک نہیں ہے. نہیں وہ میں نے نہیں کہا. میں نے میڈم کو کہا کہ ایک اتھینٹک بات نہیں ہے کہ یہ الفاظ آپ میرے قیادت کے لیے جو استعمال کر رہے ہیں آپ کو یہ سوٹ نہیں کرتا. میں نے یہ کہا آپ بے شک اس چیز سے اختلاف کرے، آپ کو حق ہے کہ آپ اختلاف کرے یا اتفاق کرے، وہ آپ کو ہے کہ، لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ کسی کی تذلیل کریے. سر یہ عمران خان صاحب نے سکھایا ہے، آپ لوگوں کو بھی شعور دیا ہے کہ کوئی اگر جھوٹ بول رہا ہے تو جھوٹ کو جھوٹ کہیں، کوئی غلط بیانی کہہ رہا ہے تو اس کو غلط بیانی کہیں. جی فرمائیے. یہی الفاظ ابھی جو آپ نے شاقانی صاحب کو بلایا تھا، یہی الفاظ ان لوگوں نے استعمال نہیں کیے تھے. ان لوگوں نے استعمال نہیں تھے کہ باجوہ کے خلاف، ان لوگوں نے نہیں کہ فیض حمید کے پاس آج اس کی جو کمیشن رپورٹ آ گئی تو کلین چٹ دے دی ان لوگوں نے چٹ نہیں دیا، تو وہ تو آپ کو نظر نہیں آئی تھی. سر آپ نے میرے شاید کل سے پروگرام دیکھے نہیں ہیں، آپ نے کل سے میرے پروگرام دیکھے نہیں ہیں. میں نے کل سے نون لیگ سے بہت سخت سوالات کیے ہیں. ابھی شاہد خاقان صاحب جو کہ اس وقت کے نون کے وزیر اعظم تھے. 9 مئی کا جو آپ نے کیا نا، اب جو آپ کہہ رہے کیا 9 مئی کا ہم نے پلان کیا تھا، ہم کہ 9 مئی میں ہم کہتے ہیں کہ اس کی جو ہے ان کی سپریم کورٹ انکوائری کرے. ہم ان کی حکومت ہے 1 سال سے کیا ہوا، ہم اس کے بینیفیشری تو یہ لوگ ہیں، ہم تو اس پہ سفر ہوئے تھے. جی ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، معذرت آپ کو انٹرجیکٹ کرنے کے لیے. لائیو پروگرام ہے، لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک. جنید خان صاحب کی بات کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے آفٹر شارٹ بریک. رانا احسان صاحب بھی موجود ہیں، اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جنید خان صاحب آپ کچھ بات کر رہے تھے. میں رانا صاحب کی بات سے اختلاف کرتا ہوں کہ خان صاحب کی ہر بات کو ہم اون کرتے اور خان صاحب کی اس طرز سیاست کو ہم پسند کرتے، اس لیے خان صاحب کے ساتھ ہے. اور صرف میں پسند نہیں کرتا، یہ جو ہمیں 2/3 میجارٹی ملی تھی، الگ بات ہے کہ 47 میں وہ تبدیل ہو گئی. اور یہ جب سر یہ بھی کلیم ہے، نہیں کلیم نہیں، جب تک کہ ثابت نہیں ہو جاتا. نہیں میں ثابت کر دیتا ہوں نا، میں ثابت کر دیتا ہوں. 2013 میں بھی ہم کہتے تھے کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی، لیکن صرف ہم کہتے تھے. پہلی دفعہ آپ سن لے پنجاب میں پیپل پارٹی کی قیادت کو، وہ کہہ رہے کہ پی ٹی آئی وہ جیت گئی تھی. پہلی دفعہ چودھری سرور صاحب جو ہمارے استحکام سے ہے وہ کہہ رہے کہ پی ٹی آئی جیتی تھی. نہیں تو جماعت اسلامی کی کہتے 45 وہ دکھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جو ہے پیپل پارٹی جو ہے پی ٹی آئی جو جیت گئی تھی. تو پہلے جو 2013 میں صرف ہم کہتے تھے، 2018 میں جو ہار گئے تھے وہ کہہ رہے تھے. دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، 2018 میں جو ہم جیت گئے تھے اور جو وہاں پر چیف منسٹر تھا، جو وزیر اعظم تھا، آپ کو اس کا نام یاد ہے؟ ابھی اس کو پتہ ہے کہ وہ کہاں پر ہے. لیکن جو جس الیکشن کی یہ بینیفیشری ہے نا، وہ آج بڑے بڑے عہدوں پہ ہے. جو انٹیریئر منسٹر ہے وہ پنجاب میں بلوچستان میں چیف منسٹر بن گیا.
जो पंजाब में जिसने इसको जितवाया, इसको वहाँ पर मिनिस्टर राणा साहब की तरह इंटीरियर मिनिस्टर बन गए। तो ये जो ये इसकी बेनिफिशरी 2013 में भी जब इस तरह हुआ, जो नजम सीठी साहब जिस पे हम था कि यार उस था नजम सीठी साहब को नवाजा गया था। तो यहाँ पर है वो हमारे, अगर हमें जितवाया गया तो हम भी उसको नवाजते, लेकिन हमने किसी को नहीं नवाजा। इन लोगों ने इनको नवाजा जिससे आपने तस्लीम कर लिया कि अगर आपको जितवाया जाता तो आप भी नवाज देते। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर किसी पे था तो हम पे एहसान होता, हो सकता है हम बदला देते। इन लोगों पे एहसान था तो बदला देते, तो हमें नहीं जितवाया गया। तो ये जनरल बाजवा के एहसान का क्या बदला दिया आपने? जब से पाकिस्तान बना है तो 70 के अलावा हर, ये अलग बात है कि फिर हमने वो इलेक्शन नहीं माना, हर दफा ये हुआ है, लेकिन कभी इस तरह की जो है नहीं। ये आप कह रहे हैं कि खान साहब ने इल्जाम लगाया, तो सबसे पहले इल्ज़ाम तो सबसे बड़ा इल्ज़ाम तो महमूद खान ने लगाया था कि मुझे अफर हुई थी कि आपको जितवाते हैं। परवेज़ खटक ने लगाया, उसने कहा कि मुझे अफर हुई थी कि जितवा देते हैं। मुस्लिम लीग न्यून के जो लोग आ रहे थे वो कह रहे थे कि हमें अफर हुई थी, हमने कहा कि 47 से हमने नहीं जीतना। तो वो किस पे इल्ज़ाम लगा, किसकी तरफ इशारा कर रहे हैं? तो वो तो इसी लोगों पे इशारा कर रहे हैं। तो सबसे पहले अगर खान की बात के पहले मजम्मत करे, पहले इन लोगों की मजम्मत करे जो इस तरह की बातें करते हैं। आपने कहते कि नहीं हुआ, हर एक हमारे जो 188 महीने हमारे इस तरह नहीं गए। एक बंदे को बुलाया गया था पुलिस। अब आप बताएं, जेल से कोई ताकत है जो जेल से निकाले? हर MPA को, हर MNA को जेल से उठा के ले गए थे, और उसके साथ 2 बातें हुई कि ये जेल के दरवाजे आपके लिए खुल जाएंगे। अगर 5 आप जो 9 मई की मजम्मत करते, मैं भी मजम्मत करता हूँ, लेकिन 9 मई में हमारा सूबाई सदर था, परवेज़ खटक साहब था। वो पार्टी 9 मई तो अहम नहीं थी ना। खान साहब के साथ दोस्ती आम थी, जो खान के साथ रहा वो रगड़ा गया, वो जेल चला गया। लेकिन एक सप्लीमेंट्री सवाल आपसे करना चाहूँ, आप जितनी भी बातें कह रहे होंगे सब दुरुस्त होंगी, क्योंकि इन इल्जामात का दुरुस्त होंगी सर। मैं बेनिफिट ऑफ डाउट दे रही हूँ यहाँ पर, यही बतौर सहाफ़ी मेरा काम है। इन इल्जामात के सबूत आने चाहिए, नंबर 1। दूसरा, जब आपके ही वकील, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील, इलेक्शन से पहले सुप्रीम कोर्ट में गए, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि अगर धांधली हो रही है, अभी भी कोई आप पे दबाव डाल रहा है तो लिख कर दें, ऑन रिकॉर्ड दें, स्टेटमेंट पर दें, सबूत के साथ दें। अच्छा मैडम, मैं आपको बता, कुछ नहीं था, सबने वो कुछ नहीं था। नहीं, मैं आपको एक बात बताऊं, आपके बड़े बड़े वकील थे, अली जफर साहब थे, लतीफ खोसा साहब थे, हामिद खान साहब थे। कभी 100 इलेक्शन हुआ है, दांगी भी हुई है, चाहे 18 हो 13 हो। मैं नहीं कहता, मैं इस पे नहीं कहता कि 18 में नहीं हुई, 13 में हुई। 18 में धांधली हुई थी? मैं चलो मैं आपके साथ मान लेता हूँ कि 18 में, चलो मैं एग्री हो गया आपके साथ। नहीं, मेरे साथ ना माने ना, खुद तस्लीम करें आपके। कभी ये हुआ था कि जो कैंडिडेट थे उसको उठाया गया। कभी ये हुआ है, कभी 9 मई हुआ था, कभी 9 मई हुआ था, कभी 9 मई के अंदर एक जमात ने जो है 10 जगहों पे यक वक्त हमला किया था, नहीं किया था। देखिए, अब इन दोनों चीजों को मिक्स करते हैं हमारे यहाँ। देखिए, मैं एग्री हूँ, मैं अरहान साहब के साथ एग्री हूँ कि 9 मई नहीं होना चाहिए था। अच्छा, मैं दूसरी बात करता हूँ, मैं राणा साहब के साथ एक और बात की इजाफा करता हूँ कि हमने प्लानिंग की थी। मैं ये भी मानता हूँ, चलो राणा साहब हमने प्लानिंग की थी, लेकिन इदारे खामोश थे। मैं अरबों रुपए इस इदारों पे लगाता हूँ। अगर मैंने प्लानिंग की थी, हमने प्लानिंग की थी, प्लानिंग तो कोई बंद कमरे में नहीं हुई थी ना। अगर वहां पर बलूचिस्तान में इलेक्शन आया, सिंध में आया, कीपी में आया, बलूचिस्तान, इससे कामयाब क्यों नहीं हुई? म्यूटिनी की कोशिश कामयाब क्यों नहीं हुई? टैंक क्यों नहीं चलाए लोगों के ऊपर? ये कह रहे हैं कि अदारे सो रहे थे। क्या करते हैं अदारे? पाकिस्तानी कौम पे फायर खोलते। सुने, टाइम खत्म हो रहा, राणा साहब बिल्कुल नहीं बात कर रहे हैं। साहब 24 लोग शहीद हो गए। देखिए, बड़ी इस दिन हो गए, मेरे हाथ में 2 लोगों के पांव काट दिए गए। ये नहीं कि नहीं हुई, ये नहीं हुई। और जिस पे हम पे इल्जाम है, हमने हमला किया था, लेकिन हमारा वो जहां जिस पे हमला हुआ, राणा साहब को जवाब देने दें। देखिए, बड़ी सिंपल सी बात है, इनके जितने भी इल्जामात इलेक्शन से रिलेटेड हैं, इनको जो आईनी तौर पे आज़ाद अदारे, जो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स हैं, अदालतें, वहीं का रुख करना पड़ेगा, वहीं से सोल्यूशन निकलेगा। बाकी देखें इनका मसला क्या है, इनके पास चौथा हिस्सा पाकिस्तान का आ गया। KPK में इनकी हुकूमत है, लेकिन वहाँ तवज्जो ही नहीं है। वहाँ के जो मेंबर पार्लियामेंट हैं, वो चाहते हैं कि हम किसी तरीके से परफॉर्मेंस करें, आगे बढ़ें, लेकिन खान साहब की जो सियासत है वो कहते हैं नहीं,
ہم نے لڑائی لڑنی ہے, ہم نے پولرائزیشن کرنی ہے, ہم نے نفرت کی سیاست کو اور فروغ دینا ہے, ہم نے اور اس وجہ سے پاکستان آگے نہیں چل پا رہا. دیکھیں یہ ان کی کوشش ہے, یہ ان کی کوشش ہے, لیکن ان کو ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ٹائم ختم ہو چکا ہے, لیکن آپ دونوں وردی گیسٹ کو میں اگلے پروگرام میں ضرور زحمت دوں گی انشاءاللہ, اور آپ کے ساتھ ایک مزید تفصیلی نشست رہے گی ڈیبیٹ کی. تھینک یو ویری مچ رانا احسان افضل خان صاحب, جنید ابر خان صاحب, بہت شکریہ آپ کا. یہ تھا آج کا پروگرام. آج سی یو انشاءاللہ ٹمورو ایٹ 8 o'clock on GTV. اللہ حافظ.